बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ हैं ईसा नकवी। नकवी साहब, पाकिस्तान की सियासत में अल्हम्दुलिल्लाह कोई भी दिन बोरिंग नहीं होता। जब भी हम बोर होने लगते हैं कोई ना कोई फुलझड़ी सामने आ जाती है। तो पीपल्स पार्टी और नून लीग के कैंप्स में इस वक्त क्या चल रहा है? देखिए, बड़ा इंटरेस्टिंग गुज़श्ता 24 घंटे गुजरे हैं। जिस किस्म की रिपोर्ट सामने आई हैं, खबरें और जो डेवलपमेंट्स हुई हैं, दो बड़े दावे हैं मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के हवाले से और बिलावल भुट्टो जरदारी। इंटरेस्टिंगली हो सकता है कि अब आने वाले दिनों में आप देखें कि कोई ऐसा ट्विस्ट और टर्न आए पाकिस्तान की सियासत में कि वो ऐलान करें कि मैं इमरान खान से मिलने के लिए अटक जेल जाना चाहता हूँ। अच्छा, ये पॉसिबिलिटी रूल आउट नहीं की जा सकती। उसकी वजह क्या? और जरदारी साहब किन के साथ राब्ते में आ गए, राइट। इसके हवाले से भी कुछ डिटेल है। और प्रैक्टिकली हर चीज़ घूम रही है उस ऐलान के इर्द गिर्द जो मुस्लिम लीग नून की तरफ से किया। 4 साल लगे उनको ये ऐलान करने में। कि हर बंदा पूछता था मियाँ साहब कब आएंगे, मियाँ साहब कब आएंगे। उन्होंने जनाब बिल्कुल जिसे कहते हैं ना कि शायद अपनी ज़िंदगी का मुश्किल तरीन फैसला समझा इसे। अच्छा, बहरहाल अनाउंस कर दिया 21 अक्टूबर को आना है, लेकिन वो ऐलान करके गए फंस। हालांकि उनकी तकरीर से पहले जो उन्होंने तकरीर की, वो हमने लास्ट वीडियो में उसके ऊपर तस्करा भी किया, उस तकरीर तक तो सब कुछ रावी चैन ही चैन लिख रहा था। सही। शहबाज शरीफ पाकिस्तान रवाना हो चुके थे, मरियम बीबी ने जाना था और यहाँ पर शहबाज शरीफ ने तमाम इंतज़ाम इंतज़ाम देखना था उनके इस्तकबाल का। कन्वेंशन उन्होंने करना शुरू कर दिए थे। ग्रैंड मशावरती कन्वेंशन हो रहा है पंजाब का, तमाम टिकट होल्डर्स की जिम्मेदारियां लग रही हैं। मरियम बीबी ने जो है वो लाहौर में तंजीमी अहदेदारान का, टिकट होल्डर्स का, उनका इजलास किया। उसके बाद उन्होंने जनाब इस्लामाबाद में आके कोई गिलगित बल्तिस्तान के लोगों को उन्होंने नून लीग की तरफ से इंस्ट्रक्शंस गई, AJK के लोगों को गई, इस्लामाबाद एवरीवेयर, रावलपिंडी दुल्हन की तरह सजा देंगे। 1 मिलियन लोग आएंगे मियाँ साहब को रिसीव करने के लिए और जश्न का समा होगा। ऐसा लगेगा जैसे इमाम खुमैनी जो है वो उनका तैयारा लैंड कर गया लाहौर एयरपोर्ट पे। सही। सब कुछ जो है वो ठीक चल रहा था। सही। फिर मियाँ साहब ने एक लिखी हुई तकरीर पढ़ी और चीजें वहां से तब्दील होना शुरू हो। मरवा आ गया लिखने वाला है। जो दावे देखें अब उनका मसला क्या, उनका डायलेमा क्या? उनका डायलेमा ये है कि उनके पास बयानिया कोई नहीं है, कोई नैरेटिव नहीं है। सियासी जमात को इज्जत दफन हो चुका। देखिए, या आपके पास परफॉर्मेंस होती है या बयानिया होता है। परफॉर्मेंस आपके सामने है। सही। PDM की हुकूमत की इस वक्त पेट्रोल की कीमत, गैस की जो होने वाली है कीमत, जो किल्लत होने वाली है, जो इस वक्त आटे की, चीनी की, बिजली की बिलों की सूरत हाल है, हर चीज की जो सूरत हाल है, तो अवाम तो जिसे कहते हैं ना नक्को नक, सही, वो हुए हैं। बिल्कुल ऐसे। तो परफॉर्मेंस तो आपके पास जीरो है। पुरानी जाली परफॉर्मेंस उस वक्त के लोगों की जो बेसिकली बाइंग कैपेसिटी थी या उनकी जो तनख्वाह थी उसके हिसाब से उस वक्त महंगाई थी। आज आप उसको मॉडल के तौर पे, एग्जाम्पल के तौर पे सामने रख के उनकी आज के कंपैरिजन में शहबाज शरीफ के रेट्स का नवाज शरीफ के रेट से मुवाजना हो रहा है जी। वो ये जीते नवाज शरीफ ही फिर अपनी तकरीर में खुद। अच्छा, अब ये एक बड़ी तब्दीली आई है। देखें, एक है वो पॉलिटिक्स जो कि रिवायती पॉलिटिक्स 90s की पॉलिटिक्स है, अर्ली 2000s की पॉलिटिक्स है। बेसिकली इस एंड्रॉयड फोन, मोबाइल फोन से पहले की पॉलिटिक्स है। सही। एक है इसके बाद की पॉलिटिक्स, वो ऑल टुगेदर चेंज हो चुकी है। राइट। दूसरा, मियाँ साहब की अदम मौजूदगी में अभी डाटा जो है वो सामने आया है, 2 करोड़ 10 लाख के करीब वोटर्स ऐड हो चुके हैं। 2 करोड़ 10 लाख? हाँ, 2 करोड़ 10 लाख 2018 से, 18 से प्रैक्टिकली मियाँ साहब पॉलिटिकल सीन से आउट है। सही। वो आपको जलसे जुलूस करते हुए नजर नहीं आ रहे, वो लोगों के साथ कनेक्ट करते हुए नजर नहीं आ रहे। तो ये 2 करोड़ 10 लाख वोटर का आपको पता है मतलब क्या है? ये वो 2 करोड़ 10 लाख वोटर है जो जानते ही नहीं है। वो तो 2013 की जो कहानी सुना रहे हैं मियाँ साहब, जिसकी बुनियाद के ऊपर वो लोगों को इकट्ठा करना चाह रहे हैं। ये 2 करोड़ 10 लाख, यानी उनको मेट्रो का नहीं आइडिया, उनको मोटरवेज का नहीं आइडिया, एटमी धमाकों का नहीं आइडिया। जो मियाँ साहब हमेशा गिनवाते हैं अपनी चीज, गिनवाते हैं तो जाहिर है कि वो एटम बम थोड़ी खाते हैं। हाँ। एटम रोटी खाते हैं ना, रोटी खाते हैं ना, एटम बम तो नहीं खाते। मोटरवे जो है वो तो नहीं खाते। ये अच्छी चीज है, ठीक है, प्रोजेक्ट होते हैं, लेकिन मियाँ साहब
اب کہانی یہ ہے کہ لوگ دعویٰ یہ کر دیا 1 ملین بندہ آئے گا جی، اب وہ اعلان کر کے پھنس گئے. لیکن کتنے ہوں گے گھر جا کے پھر کتنے ہوتے ہیں؟ ہاں اب ان کے پاس کیونکہ بیانیہ نہیں تھا, اب لوگوں کو موٹیویٹ کرنا ہے. انہوں نے کہا جناب بیسٹ طریقہ یہ ہے کہ مزاحمت دکھائیں, یہ دکھائیں کہ جناب ٹف جو ہے نا وہ ماچو مین ہے, وہ میاں صاحب جو ہیں وہ لڑ جانے والے, ڈٹ جانے والے, اور ہر خطرے میں خوف بلا خوف چیٹ پڑنے والے. ہاں تو میاں صاحب نے وہ جو تقریر فرمائی, اس تقریر میں انہوں نے کہا کہ احتساب ہوگا, میں انتقام نہیں لینا چاہتا, میں بدلہ نہیں لینا چاہتا, لیکن یہ ملک آگے نہیں چل سکتا, ہمیں قوم معاف نہیں کرے گی, ہمیں اللہ میاں معاف نہیں کریں گے اگر ہم نے احتساب نہ کیا جو قومی مجرم ہے. پھر انہوں نے کہا کہ قومی مجرم کون ہے؟ قومی مجرم ہے جناب جنرل قمر جاوید باجوہ, قومی مجرم ہے جنرل فیض حمید, قومی مجرم ہے ثاقب نثار, آصف سعید کھوسا, مجرم ہے اس وقت سٹنگ جج آف دا سپریم کورٹ اور ٹاپ 3 سینئر ججز میں جن کا شمار ہے اعجاز الاحسن, جنہوں نے 13 ماہ بعد جنہوں نے چیف جسٹس نے 13 ماہ کے بعد جو ہے وہ چیف جسٹس نہیں, وہ منصور علی شاہ نے بننا ہے, پھر انہوں نے اچھا درمیان میں سردار طارق ریٹائر ہو جائیں گے, اس وقت سیکنڈ میں وہ, تو اعجاز الاحسن جنہوں نے چیف جسٹس بننا ہے, پھر انہوں نے کہا ان کا احتساب ہوگا, اچھا ان کو کٹہرے میں لایا جائے گا. پھر اس کے اوپر ظاہر ہے کہ آپ کو پتا ہے کہ وہ جو صحافیوں کا ایک خاص کیمپ ہے, مخصوص کیمپ, اس نے یہ دعوے کرنے شروع کر دیے کہ اعجاز الاحسن جو ہے اس کو فارغ کرنے لگے. صحیح, پتہ نہیں کیسے کرنے لگے, لیکن 21 اکتوبر سے پہلے 21 اکتوبر کو میاں صاحب آئیں گے اور اس سے پہلے اعجاز الاحسن جائیں گے. ماشاءاللہ. اب آپ اندازہ لگائیں کہ اس وقت جب سر توڑ کوششیں ہو رہی ہیں کہ کسی طرح کوئی بینچ بونچ مینج ہو جائے, کوئی نمبر چیزیں مینج ہو جائیں, کوئی ہماری طرف سافٹ کارنر آ جائے کسی کا, آپ بجائے اس کے کہ آپ یہ اس کو آفینڈ کرنے والی بات ہے. دوسری بات یہ کہ سابق آرمی چیف کا بھی کبھی احتساب ہوتا ہے, ہم نے تو نہیں ہوتا دیکھا نہ سنا. میاں صاحب نے کوشش کی تھی, کہانی سنائی تھی, پرویز مشرف صاحب اپنے فارم ہاؤس سے نکلے تھے اور راول ڈیم سے لیفٹ مڑ گئے تھے رائٹ کی بجائے, AFIC سیدھا پنڈی آرمڈ فورسز انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی, جی, تو وہ تو نہیں کر پائے جو وہ کرنے کا سوچ انہیں کی گورنمنٹ نے باہر بھیجا, انہیں کے وزیر داخلہ نے ضمانت دی, جو کرنے کا سوچ رہے سپریم کورٹ پہ ڈالا, سپریم کورٹ کا ہمارے شولڈر پہ رکھ کے نا بندوق چلائیں, خود سنبھالیں. ایسے ہی ہوا. تو اب وہ جو نعرہ لگا رہے ہیں وہ نعرہ پسند نہیں ہے. صحیح. اب اس نعرے کے بعد چیزیں تبدیل ہوتی ہیں, اور نون لیگ نے خود اپنی چیز بات سے کس طرح پیچھے ہٹے ہیں, وہ ایئرپورٹ والی بات سے. لیکن نصرت جاوید صاحب نے جو دعویٰ کیا ہے نا وہ بھی سنتے ہیں, اور طارق عزیز صاحب نے بھی اس کے اوپر ایک ٹویٹ کیا ہے. یہ دو ظاہر ہے کہ نصرت صاحب نے یہ دعویٰ نہیں کیا, نصرت صاحب نے خبر دی ہے. یہ میں آپ کے سامنے پلے کر دیتا ہوں اس کو. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ شہباز شریف صاحب اپنی مرضی سے یہ بڑے میاں صاحب کے بلانے پہ نہیں جا رہے. شہباز شریف صاحب کو گجرانوالہ میں جڑے کھاتے ہوئے اچانک ایک بندہ اتفاق سے ملا. اس نے کہا کہ بھائی صاحب آپ کیا کر رہے ہیں, جا کے بھائی جان کو سمجھائے کہ یہ اس طرح کی چیزیں نہیں ہوا کرتی. لیٹس بائی گون بی بائی گون, ماضی کو بھول جائیں. اگریسو نہ ہو, یہ کیا مطلب سادہ لفظوں میں بھائی سادہ لفظوں میں یہ کہ بندے نے پتر بن گیا بس ابھی میں تو خطاب کرو کہ اب یہ تاڑا کام لگتا ہے. اچھا وہ یہ تاڑا کام لگتا ہے, وزیر اعظم بن جاؤ, اس کے بعد کچھ عرصہ انتظار کرو. انتظار کرنے کے بعد اگر آپ اپنے بھائی کو باقی سیاسی جماعتوں کے ساتھ مل ملا کے کیا شہباز شریف جو فوراً بھاگ کے بھائی کو راضی کرنے کو جب ایکشن کرتے تو بھائی کیا مشکل ہے. اچھا نصرت صاحب نے اچھا یہ گجرانوالہ اور چڑے والی بات تو ویسے کیا, لیکن آپ اس کو خود سوچیں نا کہ شہباز شریف جس وقت نواز شریف تقریر کر رہے ہیں اس وقت وہ محو پرواز ہیں, وہ تو پاکستان آ رہے ہیں ان کی اپنے بڑے بھائی کی آمد سے پہلے تیاریاں کرنے کے لیے. صحیح. اور اچانک لینڈ کرتے ہی پتہ چلتا ہے کہ واپس جا رہے ہیں. میاں صاحب نے پیچھے دھماکہ کر دیا. شہباز شریف نے کو پتہ چلتا ہے کہ جناب میاں صاحب نے تقریر کر دی ہے. اب وہ تقریر کے بعد ان کو کوئی سمجھانے کے لیے جا رہے ہیں نا, خاص پیغام لے کر جا رہے ہیں. اب یہاں پر ایگزیکٹلی ان کی ملاقات کس سے ہوئی ہے
किसने उनको क्या कहा है कि मियाँ साहब को जाके क्या बंदा कहें। ढूंढ लें जिन्हें तकरीर लिखी है। लेकिन दो बंदे जा रहे हैं, मरियम बीबी जा रही हैं, वो तो रवाना हो गई। वो पहले पहुंचेंगे, उसके बाद शहबाज शरीफ पहुंचेंगे। सही। ये दोनों बहरहाल जनाब पहुंच रहे हैं और इनकी कहा जा रहा है कि सिर्फ इन तीनों की मुलाकात होगी और उसमें मुशावरती इजलास 3 बंदों का। उसमें फाइनलाइज किया जाएगा। दो जो खबरें जाहिर है कि एक तो ये शहबाज शरीफ के हवाले से रिपोर्ट हुई, दूसरा कहीं ना कहीं जो मामलात को समझते हैं लोग वो इस खबर से जरूर कनेक्ट कर रहे हैं कि नवाज शरीफ, आसिफ जरदारी और दीगर सियासतदानों के 80 करप्शन केसेस बहाल। ये जो नैब तरमीम को उड़ाया था, कलदम करार दिया था, शॉर्ट एंड स्वीट जजमेंट के जरिए, उसकी डिटेल जजमेंट भी आ गई जी। उमर अता बंदियाल साहब ने जो फैसला दिया था, अब उसके तहत 7 दिन में रिवाइव होने थे केसेस, ये केसेस हो गए रिवाइव। जी। अब इन तरमीम का दोबारा बहाल होना मशरूत है काजी फाइज ईसा सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के ऊपर क्या फैसला देते हैं, सही। वहां पर कोर्ट क्या डिसाइड करती है। एक तो वो मामला चला गया 3 अक्टूबर तक। जी। 3 अक्टूबर का मतलब ये है कि ये इसके बाद भी चल सकता है, कितना और आगे जाता है, कब तक इसके ऊपर फैसला होता है, क्योंकि जजेस ने तो कह दिया उस वक्त तक हम कर लेंगे बातचीत करके, बेंचेस बनाने का वो कर लेंगे काजी साहब के साथ, डिस्कस हो गया, बिल्कुल वो सबके सामने हुआ। अब अगर प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट जो अप्रैल के महीने में नाफिजुल अमल होना था और उसको 8 रुकनी बेंच बना के उमर अता बंदियाल साहब ने उस पर अमल दरामद रोक दिया, अगर उस फैसले से रिवर्स किया जाता है कि नहीं इसका ये नाफिजुल अमल है, जब गजट नोटिफिकेशन अप्रैल में जारी हुआ था उस वक्त से, उसके बाद बनने वाले बेंचेस और वो आने वाले फैसले, वो फिर उसके ऊपर डिबेटेबल है कि वो उनका क्या स्टेटस होगा। सही। लेकिन अगेन दे हैव टू गो थ्रू अ लीगल प्रोसेस, जिसका मतलब है कि 21 अक्टूबर तक तो ये मामला नहीं होता। अब इसका मतलब कि ये केसेस का स्टेटस मौजूद है और मियाँ साहब की जो ख्वाहिश है कि रेड कारपेट बिछाया जाए, एयरपोर्ट के ऊपर फकीदुल मिसाल इस्तकबाल हो, ये तो कहानियाँ मुमकिन नजर नहीं आती। तो अचानक जनाब फिर ये जो सारा चल रहा था ना कि हंगामा ऐसा होगा जनाब, लाहौर विल रैली, उसके ऊपर एक बड़ी अजीब व गरीब लॉन्च हुए जनाब जावेद लतीफ़ साहब। जावेद लतीफ़ साहब ने वसीम बदामी के इंटरव्यू में जो गुफ्तगू की है ना वो बहुत दिलचस्प है। जावेद लतीफ़ क्या कहते हैं? जावेद लतीफ़ कहते हैं कि देखिए हमारी ये ख्वाहिश है और हम पाकिस्तान में एक बड़ी तब्दीली लाना चाहते हैं। अच्छा। कि हमारे जलसे जुलूसों से आम शहरी डिस्टर्ब ना हो। ये नई खबर आई है, जिंदगी में पहली दफा सोचा है इन्होंने। या वहाँ के लोग डिस्टर्ब ना हो जहाँ पे हम जलसा वगैरह कर रहे हैं। एम्बुलेंसेज आती हैं, लोग अपने दफातर कारोबार पे जाते हैं। मियाँ साहब की एक ख्वाहिश बहुत पहले से थी, पता नहीं शुक्र है ये नहीं कहा बचपन से थी, बहुत पहले से थी कि कोई भी जमात जलसा करे वो सड़कों को ब्लॉक ना करे। हाँ, यही हम चाह रहे हैं। यानी मियाँ साहब की पहले से ख्वाहिश थी। शहबाज शरीफ को उन्होंने कहा मेरे इस्तकबाल के लिए, उन्हें एयरपोर्ट का रास्ता नहीं मिल रहा था, उन्होंने लाहौर के पिछले वाला इस्तकबाल नहीं याद इनको, जब इन्होंने जजेस बहाली मुहिम वो मार्च किया था वो इनको नहीं याद। मुझे क्यों निकाला, 5 दिन वाला मार्च भी नहीं याद, मुझे क्यों निकाला मार्च भी नहीं याद उनको। फ्रॉम इस्लामाबाद टू लाहौर। और वो जो 2-2 दर्जन गाड़ियां हर चौक में खड़ी कर दी थी जब पेशियों पर आते थे, जो कुछ होता था ये सारी से देखा हो। तो ये कहानी सुनाना कि देखें कारोबार पे जाते हैं, ख्वाहिश पहले से थी कोई भी जमात जलसा करे वो सड़कों को ब्लॉक ना करे। यही हम चाह रहे हैं कि उस दिन तो हमारे लिए बहुत आसान था कि हम एयरपोर्ट पर इस्तकबाल के लिए जाते, बिल्कुल पूरा शहर निकला हुआ होता, पैक होता, और फिर कहते हैं कि 20 घंटे बाद नवाज शरीफ घर पहुंचते, सारा मीडिया पूरा दिन स्क्रीन के ऊपर होते मियाँ साहब। मगर हम ऐसा नहीं कर रहे, लोग कोई जश्न नहीं मना रहे, ना हम कोई जश्न मना रहे। हम तो इस कैफियत में है कि जो कुछ 2017 में हुआ वो ना होता तो आज हम जश्न मना रहे होते, ना कि तजदीद अहद कर रहे हैं। और ये कहते हैं कि हतमी फैसला है कि वो आकर मीनारे पाकिस्तान पर ही लोगों से खिताब करेंगे। और साथ में उन्होंने ये भी बताया कि शादी का सीजन भी है ना अक्टूबर में, तो हम लोगों की शादियां तो नहीं खराब करना चाहते। वाह, बड़ा ख्याल किया वहाँ लोगों की शादियां आप अपनी हुकूमत 16 महीने की चला के बर्बाद कर चुके। तो ये जो शादियों का सीजन है ना, ये तो अफेक्ट हो चुका। सही। जावेद लतीफ साहब को ये पता होना चाहिए कि जो इन्होंने हुकूमत की है उसमें जो लोगों के
ساتھ معاشی دہشت گردی کی گئی ہے، اس کے تحت آپ لوگوں کی شادیاں تباہ کر چکے، ان کی زندگیاں تباہ کر چکے. تو یہ صرف ہونے والی نہیں، جن کی ہوئی ہیں ان کی بھی کافی لڑائی جھگڑے آپ نے شروع کرا ایک جلسہ ہی کر لیں، وہ ایئرپورٹ والا تھوڑا سا ٹائم زیادہ کر لیں، لوگوں کو کھانے شانا، وہ بریانی مل جائے گی، وہ قیمے والا نان مل جائے گا، لوگوں کو ہو سکتا ہے کہ پہلی دفعہ لاہور دیکھ لیں. ہاں دیکھ لینا ادھر ادھر سے لے کے ٹرپ کرا دیں. اچھا اسی حوالے سے طارق میں آتا ہوں بلاول والے معاملے پہ اور زرداری والے معاملے پہ. اس میں جو ہے وہ طارق عزیز صاحب نے بھی ایک خبر دی ہے. انہوں نے کہا کہ ابھی تو نواز شریف کی واپسی کے لیے بہت کچھ طے ہونا باقی ہے، کئی معاملات پر اف اینڈ بٹس موجود ہیں. نواز شریف کے مقتدر حلقوں سے کچھ مطالبات ہیں جن کی یقین دہانی نہیں مل رہی. شہباز شریف اور مریم نواز کی لندن روانگی اسی سلسلے کی کڑی ہے. میاں صاحب اپنے لیے نہ صرف یہ کہ ایک بہترین استقبال چاہتے ہیں، وہ اپنی آمد کو کوئنسائیڈ کرنا چاہتے ہیں کہ سائملٹینیسلی ان کے چارج شیٹ کے مطابق ان کو نکالنے میں جو لوگ ملوث تھے ان کے خلاف کارروائی کا آغاز ہو، یا کوئی پریس کانفرنسز ہوں جس میں وہ آ کے کہیں کہ جناب میاں صاحب آپ تو بہت اچھے تھے، آپ نے تو پیرس بنا دیا تھا، انڈیا جو ہے وہ ہمارے سے پوچھ کے کہہ رہا تھا کہ ہمیں کہہ رہا تھا کہ کشمیر کا کیا کرنا ہے، ہم اپنی معیشت کو کیسے بہتر کریں، لیکن کیونکہ ہم کیونکہ یہ نہیں ہونے دینا چاہتے تھے تو ہم نے آپ کو نکال دیا. پھر یہ غلط ملک نہیں آ رہے، وہ چاہ رہے پاناما جانا چاہیے نا. وہ چاہ رہے ہیں کنفیشن جو ہے نا وہ آئے کہیں سے صحیح بڑی، اور ساتھ میں وہ یہ بھی چاہتے ہیں کہ کوئی گرفتاری نہیں، میں جیل نہیں جاؤں گا، اور اس سارے معاملے سے آئے سیل تھرو. تو یہ ہے بیسیکلی جس نے بڑی ہلچل مچائی ہوئی ہے. دوسری طرف ظاہر ہے کہ پیپلز پارٹی والا معاملہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ بڑا جس قسم کا چل رہا ہے. چند صاحب تھے میرے شو میں کل، ندیم افضل چند، اور مختلف معاملات کے اوپر بات ہوئی. ویسے تو اس میں خبریں تو ڈھیر ساری تھیں. دو چیزیں بڑی امپورٹنٹ، ایک تو آپ کو پتہ ہے کہ یہ بیان آیا ہوا ہے پیپلز پارٹی کا، بلاول نے دیا کہ نون لیگ سے مانگ رہے ہیں لیول پلینگ فیلڈ. جی، اور لیول پلینگ فیلڈ نہیں. اب وہ لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے، وہ کس طرح ایکسپلین کرتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ دیکھیں اس وقت پوری کابینہ جو ہے نا سینٹر میں بیٹھی ہوئی، اس میں ہمارا نگران، اس میں ہمارا نامینی کوئی نہیں، یہ سارے نون لیگ کے لوگ ہیں. اچھا، کم از کم اپنا کہتے ہیں کہ ہمارا کوئی نہیں، ہم نے نہیں بھیجا، خود سے چلے گئے. ہاں یہ ان کے لوگ ہیں. دوسرا وہ سندھ میں کہتے ہیں کہ جناب کوئی نیب تیز ہوا ہوا ہے، کوئی اسٹاپ لسٹ والا معاملہ ہے، کوئی پوسٹنگ ٹرانسفر ہو رہے ہیں، کوئی اسکیمیں روکی ہوئی ہیں اور ہمارے ہاتھ پاؤں باندھے جا رہے ہیں، اور عمران خان کے بھی باندھے جا رہے ہیں. یہ بھی کہتے ہیں، ٹھیک ہے نا. تو وہ کہتے ہیں کہ ہمیں لیول پلینگ فیلڈ چاہیے. جب رپورٹر ہم سے پوچھتے ہیں کہ بھائی کس سے مانگ رہے ہیں آپ لیول پلینگ فیلڈ، وہ کہتے ہیں کہ نواز لیگ سے. اب یہ سب کو پتہ ہے لیول پلینگ فیلڈ دینے والی نواز لیگ تو کوئی نہیں ہے. انہوں نے خود کہیں سے لی ہوئی. ایسے میں نے چند صاحب سے پوچھا یہ کیا ہے، کس سے مانگ رہے ہیں، آپ کیا کہانی سنا رہے ہیں؟ انہوں نے کہا دیکھیں جنہوں نے لیول پلینگ فیلڈ دینی ہے نا، زرداری صاحب ان کے ساتھ رابطے ماشاءاللہ CEC کے بعد ان کا رابطہ ہوا ہے، جنہوں نے اصل میں لیول پلینگ فیلڈ دینی ہے ان کے ساتھ، اور کہا کہ ہم وہاں پہ مدعا رہے کہ ایسے نہ کریں، سب کو وہ کریں اور فری اینڈ فیئر الیکشن کریں ہر پارٹی کے لیے. ہاں تو میں نے ان سے یہ بھی پوچھا، میں نے کہا کہ پاسبلٹی ہے، باتیں تو چلتی ہیں سیاسی جماعتوں کے درمیان کہ بلاول خان صاحب سے ملنے کے لیے اٹک جائیں. جی، تو اس پہ بڑا انٹرسٹنگ انہوں نے جواب دیا. انہوں نے کہا کہ اگر لندن جا سکتے ہیں تو اٹک بھی جا سکتے ہیں، اور PTI کے ساتھ اتحاد بھی ہو سکتا ہے. صحیح. اور PTI جو ہے اس کو ایکول فوٹنگ کے اوپر الیکشن لڑنے کا موقع دیا جانا چاہیے. تو اس وقت یہ ہے جناب پھلجھڑیاں جو گزشتہ 24-48 گھنٹوں میں ہمارے سامنے آ رہی ہیں. چلیں، بہت شکریہ عیسیٰ نقوی، آپ کے تجزیے کا کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا. یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.